अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाजरीन, कराची में सानिया गुल प्लाजा का एक अफसोसनाक सानहा जो है वो पेश आया है और हमने देखा कि इस हवाले से पहले भी सिंध हुकूमत हो या जो मुतल्लिका अदारे हों उन पर तनकीद की जा रही थी, और अब भी इस वाक़े के बाद जो अपोजिशन रहनुमा हैं वो सिंध हुकूमत को निशाना भी बना रहे हैं। हमने देखा कि अब जो रिपोर्ट्स आ रही हैं उस हवाले से तो कहा जा रहा है कि तकरीबन 20 के करीब जो डेड बॉडीज़ हैं वो निकाल ली गई हैं, जबकि ये अब कहा जा रहा है कि 65 के करीब जो लोग हैं वो अभी भी मिसिंग हैं, जिनकी तलाश जारी है। और ये भी इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है कि क्योंकि आग अभी भी कुछ हिस्सों में मौजूद है तो शायद इस जो पूरी बिल्डिंग है उसको गिराना पड़े। अब जैसे मैंने कहा कि सिंध हुकूमत के ऊपर तनकीद की जा रही है, तो इसी के साथ साथ आज वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, जो तफसीलात थी वो भी सामने रखी, और साथ ही साथ सिंध हुकूमत की जानिब से तहकीकात का भी कहा गया है। और साथ ही साथ मुराद अली शाह साहब ने यह भी कहा कि गुल प्लाजा सान्हे पर सियासत नहीं करनी चाहिए। मुर्तज़ा वहाब ने भी कहा कि जो हक़ाइक़ हैं वो सामने आ जाएंगे तहकीकात के बाद कि ज़िम्मेदार कौन था या ये वाक़या किस तरह पेश आया। हमने देखा कि आज सिंध असम्बली के अंदर भी अपोजिशन की जानिब से एहतजाज किया गया, जो अपोजिशन रहनुमा थे, और साथ ही साथ सेनेट के अंदर भी जो अपोजिशन अराकीन हैं, जो इत्तेहादी अराकीन हैं, उन्होंने इस मामले पर बात की। और ये भी कहा गया कि कराची के अंदर तसलसल के साथ ये वाक़यात जो हैं वो पेश आ रहे हैं। बड़े बड़े शॉपिंग मॉल्स तो बनते हैं, लेकिन जो सेफ्टी के हवाले से इक़दामात हैं उनको नहीं देखा जाता। अब जो तनकीद हो रही है या जो सवालात उठ रहे हैं या जो अपोजिशन अराकीन मुतालबा कर रहे हैं, इसी पर हम गुफ्तगू करेंगे। तर्जमान सिंध हुकूमत सादिया जावेद साहिबा और रहनुमा MQM तहा अहमद खान साहब हमारे मौजूद हैं, उनसे गुफ्तगू करेंगे। सादिया साहिबा, आप दोनों का बहुत शुक्रिया। तहा साहब, आपका भी शुक्रिया। सादिया साहिबा, आपसे शुरू करेंगे। अब कल से इस अफसोसनाक वाक़े के बाद जो तफसीलात हैं, जो बयानात हैं, यकीनन वो आपकी नज़र से भी गुजरे होंगे। अब तहकीकात का तो सिंध हुकूमत कह रही है, लेकिन जो सवालात अपोजिशन रहनुमाओं की जानिब से बुनियादी सवाल उठाए जा रहे हैं कि ये वाक़या कैसे पेश आया, या फायर ब्रिगेड जो है वो 20 तकरीबन 2 घंटे लेट पहुंची, ये इस तरह के बयानात में किस हद तक सदाकत है आपके नज़दीक? थैंक यू वेरी मच। एक अफसोसनाक वाक़या है कराची की तारीख में। मेरे ख्याल से ये दूसरा बड़ा वाक़या है जिसमें इतनी बड़ी आग लगी। एक सानिया बल्दिया टाउन फैक्ट्री हुआ था। उसमें तो बहुत सारी जानें चली गई थी, और उसके बाद इतनी बड़ी कराची में आतिशज़दगी जो है वो गुल प्लाजा में जी। हुई है। देखिए नादिर, लोग बातें तो बहुत कर रहे हैं, मुझे समझ नहीं आता। हर मतलब ये शायद हमने आसान रास्ता बना लिया है टू स्केप कि जी तहकीकात से पहले इल्ज़ामात लगाए जाएं। देखें, जो लोग जी। ये कह रहे हैं कि फायर ब्रिगेड या फायर फाइटर्स या रेस्क्यू का अमला 2 घंटे देर से पहुंचा, ये वो बिल्कुल गलत बयानी कर रहे हैं। 10 बजकर अच्छा। 25 या 26 मिनट पे मार्केट से फोन गया है, और वो भी एक 15 साल के हम्म। बच्चे का फोन गया है, किसी जिम्मेदार का नहीं। और हम्म। उसने कहा है कि जी गुल प्लाजा में आग लग गई है। उसके बाद जाहिर सी बात है उस वक्त जो भी फायर ऑफिसर होगा उसको अंदाजा नहीं होगा कि ये कितनी बड़ी आग है। ठीक है। वो वहां पहुंचे हैं, और उन्होंने हम्म। जब देखा है उन्होंने आगे इत्तिला दी है। जाहिर सी बात है कराची बहुत बड़ा शहर है। दूसरे हम्म। फायर स्टेशन से, रेस्क्यू 11 2 से कुछ देर लगी होगी गाड़ियां आने में, लेकिन 2 गाड़ियां 7 से 8 मिनट में मार्केट पहुंच गई। लेकिन जो आग ठीक है। की शिद्दत थी, 1 मिनट, जो आग की शिद्दत थी वो जी। बहुत ज्यादा थी और बहुत तेजी से, क्योंकि उस हाँ। मार्केट में प्लास्टिक, दुनिया जहाँ की हर चीज मैसर होती थी, वो जलना शुरू हो गया। पानी के हम्म। जो कह रहे हैं कि वो हुई है, टैंकर्स पानी के देर से पहुंचे। हाँ जी, वो बिल्कुल ट्रैफिक में फंसे हैं।
اور اس روڈ پہ کنسٹرکشن ہو رہی ہے گرین لائن منصوبے کی وجہ سے، اس کی وجہ سے اچھا رکاوٹ آئی ہے، ٹریفک جیم تھا، بہت بڑا ٹھیک ہجوم ہے وہاں جمع تھا، اس کی وجہ سے پانی پہنچنے میں تاخیر ہوئی۔ لیکن اگر کوئی یہ کہے کہ جی فائر بریگیڈ اور ریسکیو 1112 نے دیر سے رسپانس کیا ہے، اس بات کو میں نہیں وہ کر سکتی۔ ٹھیک ہے، لیکن طاہر صاحب اب اس سانحے کے بعد جیسے پہلے بھی ہم نے کراچی کے اندر اگر واقعات پیش آئے ہیں تو اس پر سندھ حکومت کے اوپر تنقید دیکھی ہے آپ کی طرف سے، جماعت اسلامی کی طرف سے، دیگر اپوزیشن رہنماؤں کی طرف سے۔ اب یہ جو سانحہ ہے اس پر دیکھا جائے تو سی ایم صاحب خود وہاں پر پہنچے تھے، میئر پہنچے تھے، پھر آج بھی سی ایم صاحب نے کہا ہے کہ اس سانحے پر جو ہے کم سے کم سیاست نہیں کرنی چاہیے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ واقعی مشکل وقت ہے، اور جیسے سعدیہ صاحبہ نے بھی کہا کہ فائر فائٹرز، فائر بریگیڈ وہاں پر ٹائم پہ پہنچے تھے، اور جو تنقید ہو رہی ہے وہ جائز نہیں ہے، اور کم سے کم اس وقت سیاست نہیں ہونی چاہیے؟ نادر صاحب، بالکل میں آپ کی بات سے، سعدیہ صاحبہ کی بات سے اور وزیر اعلیٰ صاحب کی بات سے اگری کرتا ہوں کہ اس ایشو پہ جی سیاست نہیں ہونی چاہیے، بلکہ میں ایک سٹیپ آگے جا کے بات کرتا ہوں کہ اس ایشو پہ سیاست کرنے والوں پہ ہم لعنت بھیجتے ہیں۔ یہ ایشو، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ ہے کیا۔ ہم نہیں کہہ رہے کہ حکومت نے جان بوجھ کے یہ والا کام کیا ہے، ٹھیک ہے لیکن حکومت کی نیگلیجنس، حکومت کی انپریپیئرڈنس، اور اگر کہنے دیں اس کو آپ کے کرمنل نیگلیجنس، تو وہ بات غلط نہیں ہوگی۔ یہ بات ایم کیو ایم نہیں کہہ رہی کہ وہاں پہ پہلی فائر بریگیڈ کتنے بجے پہنچی ہے۔ آج جن کے ساتھ بیٹھ کے وزیر اعلیٰ صاحب نے پریس کانفرنس کی ہے، ان کی پریس ریلیز اٹھائیں، ان کا ویڈیو میسج اٹھائیں۔ جو صدر ہے گل پلازا مارکیٹ کا، وہ یہ کہتا ہے کہ پہلی ٹھیک ہے فائر بریگیڈ جو آئی ہے وہ 1.5 گھنٹے تاخیر سے آئی ہے۔ اچھا، میں خود وہاں موجود تھا صبح 6 بجے تک۔ اپوزیشن لیڈر علی خورشیدی وہاں موجود تھا، ہمارے قومی اسمبلی کے ممبر ڈاکٹر ارشد وورا وہاں موجود تھے، گورنر سندھ وہاں موجود تھے۔ اس وقت تک حکومت کا کوئی نمائندہ وہاں پہ موجود نہیں تھا۔ جو بیچارے فائر بریگیڈ والے وہاں پہنچے ہیں وہ بھی نہ پراپرلی اکوپڈ تھے، نہ ان کے پاس کوئی سیکیورٹی گیج تھا، ان کے پاس پہننے کو وہ ماسک بھی نہیں تھے جس کو پہن کے آگ بجھائی جاتی ہے۔ انہوں نے اپنی ہمت حوصلے سے جو کر سکتے تھے کیا۔ آپ مجھے بتائیں، ٹرن اراؤنڈ ٹائم ہوتا ہے بڑے شہروں میں آگ لگنے کے بعد وہاں پہنچنے کا، اس کے بعد جو لوگ فائر فائٹنگ کرتے ہیں ان ٹھیک کے لیے پراپر اکوپمنٹ ہوتا ہے کہ اگر وہ اپنی جان کو خطرے میں ڈال کے کہیں پہ جا رہے ہیں تو وہ ان کے لیے کوئی سیفٹی گیجٹ ہے کیا، ان کے پاس کوئی ایسی چیز ہے کہ جس کو پہن کے وہ یہ والا کام کریں۔ نہ کوئی سیفٹی گیجٹ تھا، نہ وہاں کوئی لیٹسٹ ٹیکنالوجی کے حساب سے جن چیزوں کی ریکوائرمنٹ ہے آگ بجھانے کے لیے وہ وہاں پہ موجود تھیں۔ 3 دن سے یہ والی چیز چل رہی ہے اور آگ نہیں بجھ پا رہی۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر اس کی مینجمنٹ بہتر ہوتی تو یہ واقعہ اتنے بڑے سانحے میں کنورٹ نہ ہوتا۔ یہ پاکستان کا شہر ہے، شہر کراچی، اور یہ پورے پاکستان میں سب سے زیادہ ٹیکس دینے والے لوگوں کا شہر ہے۔ وہاں کروڑوں روپے کا مال موجود تھا۔ جن تاجروں کا جانی نقصان ہوا ہے وہ تو شاید کمپنسیٹ ہو جائے، حکومت کر دے گی اس کو کمپنسیٹ، لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ جن کی مالی نقصان کمپنسیٹ ہو جائے گا، لیکن جن کی جانیں چلی گئیں ان میں سے کئی لوگ تو اپنے گھر کے واحد کفیل تھے، جانی نقصان کی تو کوئی قیمت نہیں ہے۔ اور یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا ہے، بلدیہ ٹاؤن میں بھی ہوا ہے، ملینیم مال میں بھی ہوا ہے، عرشی شاپنگ سینٹر میں بھی ہوا ہے، اور متعدد بار ایسی چیزیں ہوئی ہیں۔ اب بتایا جا رہا ہے کہ وہاں دکانوں کو کنجسٹڈ کر دیا گیا تھا، تو ڈی سی کا آفس تو بالکل سامنے، حکومت کی ذمہ داری ہے اگر بالکل کوئی مجھے اپنی بلڈنگ میں غلط امیلگیشن اور آلٹریشن کر رہا ہے تو حکومت کو چاہیے کہ اس کو بالکل روکے۔ ناظرین، یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں۔